अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम मोहसिन नज़ीर और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल। पिछले 12 घंटे में जो आम डेवलपमेंट्स हुई हैं उस हवाले से तफसील से बात करते हैं और आने वाले चंद घंटों के अंदर जो आम डेवलपमेंट्स होने जा रही हैं उसके ऊपर भी जो है वो तफसील से बात करते हैं। फेडरल कैबिनेट में जनाब इजाफा कर दिया गया, उसे इंक्रीज़ कर दिया गया है, इसके ऊपर तफसील से बात करते हैं। चंद एक नाम बड़े सरप्राइज़ थे, जो मेरे लिए ख़ास तौर पर बड़े सरप्राइज़ थे, उनके हवाले से तफसील से बात करते हैं, इनके बैकग्राउंड के हवाले से तफसील से बात करते हैं। इसके साथ साथ जिन लोगों को नहीं शामिल किया गया उनके हवाले से भी जो है वो थोड़ा सा तफसील से बात करते हैं। तो वीडियो को जो है वो आपने एंड तक देखना है। सबसे पहले जनाब आगाज़ कर लेते हैं। पहले मैं आपको थोड़ा सा जो है वो लुब्बे लुबाब दे देता हूँ कि जो जो बने हैं, फिर इसके बाद जो है वो इनके बैकग्राउंड्स और इनके ऊपर जो है वो तफसील से बात करते हैं और जो सरप्राइज़ नाम सामने आया उसके ऊपर भी बात करते हैं। वफाकी काबीना में जनाब 24 से ज़ायद नए अरकान की शमूलियत हो गई है। अरकान ने ईवान सदर में होने वाली तकरीब में हलफ उठा लिया है। हलफ लेने वालों में हनीफ अब्बासी, मोइन वट्टू, मुस्तफ़ा कमाल, सरदार यूसुफ, औरंगज़ेब खिच्ची, राना मुबश्शिर, रज़ा हयात, हिराज, तारिक फजल चौधरी, अली परवेज़ मलिक, शिज़ा फातमा, जुनैद अनवर और खालिद मगसी ने बतौर वफाकी वज़ीर हलफ उठाया। इनके अलावा तलाल चौधरी, बरिस्टर अकील मलिक, मलिक रशीद, खेटल दास कोहिस्तानी, अब्दुर्रहमान कांजू, बिलाल अज़रकियानी, मुख्तार भरत, ओन चौधरी और वजीहा कमर ने भी बतौर वज़ीर मुमलिकत हलफ उठाया। नए मुशीरान में ये सरप्राइज़ था जनाब सबसे बड़ा परवेज़ खटक साहब और मोहम्मद अली शाह को जनाब नए मुशीरान में शामिल किया गया है। इसके अलावा वज़ीर आज़म के 4 मुआविनीन ख़ुसूसी भी मुकर्रर किए गए हैं। हारून अख्तर, हुज़ैफ़ा रहमान, मुबारक ज़ेब और तला बरकी वज़ीर आज़म के मुआविनीन ख़ुसूसी मुकर्रर किए गए हैं। जो मेरे लिए सबसे बड़ा सरप्राइज़ था ना वो परवेज़ खटक साहब वाला था। आप जानते हैं कि पिछले इलेक्शंस में इन्होंने एक अपनी पार्टी बनाई और इन्होंने जो है वो पीटीआई को तोड़ने की कोशिश ओवरऑल की गई थी, लेकिन उसमें वो कामयाब नहीं हुआ और बड़ा डिज़ास्टर इनके लिए वो इलेक्शन रहा है। तो उसके बाद इन्होंने अपनी जमात से जो है वो इस्तीफ़ा दे दिया था और उसके बाद इन्होंने इम्प्रेशन यही दिया था कि ये जो है वो सियासत से बिल्कुल अलहदा हो गए हैं अब। लेकिन अब इनको जो है वो नून लीग ने अकोमोडेट किया है और ये भी जहन में रखिएगा कि परवेज़ खटक साहब जो हैं वो केपी की पॉलिटिक्स के हवाले से एक बड़ा नाम रहे हैं। क्या नून लीग इनको शामिल करके कोई फ़ायदा लेना चाहती है, अब ले सकेगी भी या नहीं, ये एक डिफरेंट डिबेट है। लेकिन क्या कोई फ़ायदा लेना चाह रही है, अब ये देखते आने वाले दिनों में पता चलेगा। लेकिन ये एक बड़ा सरप्राइज़ था। तो हमने जो है वो इसके अंदर थोड़ी सी डिटेल चेक की और यही परवेज़ खटक साहब इसी नून लीग के हवाले से, इसी जो मरीम नवाज़ साहिबा, नवाज़ शरीफ, इसी जमात के हवाले से क्या कुछ कहते रहे वो मैं आपको बता देता हूँ। ये एक परवेज़ खटक साहब का बयान है 22 मई 2022 का। मर्दान जलसा था। मुखालिफिन को कहता हूँ कि आपको गलत फहमी थी कि पीटीआई ख़त्म हो चुकी है, तुम्हारा मुंह काला है और अवाम तुम्हें जूते मारेगी। इमरान खान के जलसे में लोग खुद आए हैं, इन्हें कोई पटवारी लेकर नहीं आया। इमरान खान को कहता हूँ कि आगे बढ़ें, इन चोरों, इन लुटेरों और इन झूठों को कुर्सी से उतार कर दिखाएंगे। ये उन्होंने गुफ्तगू की। इसके बाद आगे सुने। 8 मई 2022 का एक बयान आया एबटाबाद जलसे में, उन दिनों जलसे हो रहे थे तो शुरका की जानिब से डीज़ल के नारे लगे तो जवाब दिया डीज़ल फारिग है, फ़िक्र ना करें। आज जिस तरह पाकिस्तान की आवाम हक़ और सच के लिए खड़ी हुई है, मैं सारे पाकिस्तान को मुबारकबाद देता हूँ। नया पाकिस्तान बनने वाला है। इस मुल्क में एक साजिश हो, ये चोरों लुटेरों को लाया गया। इनका ख्याल था कि तहरीक इंसाफ ख़त्म हो चुकी है। इनको नहीं पता था कि इमरान खान से पाकिस्तान के लोग प्यार करते हैं। लोगों को देख कर कहा कि ऐसा जज्बा पाकिस्तान की तारीख़ में कभी नहीं देखा। इन सब चोरों लुटेरों को मिलकर नीचे उतारेंगे, ये भी उन्होंने कहा। इसके अलावा 13 अप्रैल 2022 को एक बयान में उन्होंने कहा कि तुमने इमरान खान से टक्कर ली है, आपको लग पता जाएगा। मैं डीज़ल से पूछता हूँ, गुफ्तगू सुनिएगा, थोड़े से ना लफ्ज़ों का भी गौर आपने करना है इनके, कि तुम अमेरिका के ग़ुलाम बन गए हो, 3 साल तुम हुकूमत करते रहे हो और मुल्क को भिखारी बना दिया है और ख़ुद अरबपति बन गए हो। लानत हो तुम पर कि तुमने पाकिस्तान का सौदा किया। तो ये जो है वो परवेज़ खटक साहब ने गुफ्तगू की है। ये परवेज़ खटक साहब जनाब लान तान कर रहे हैं उस वक्त की कुव्वतों के ऊपर जिन्होंने जो है वो खान साहब को उतारा था। इसके बाद ये मलिक अहमद खान साहब का बयान है 11 जनवरी 2025 का, ये पिछले महीने का बयान है तकरीबन। इन्होंने लिखा है कि जनाब परवेज़ खटक को मुसल्लह जत्थों के साथ लश्कर कशी करते देखा गया है। वही परवेज़ खटक जिनको मुसल्लह जत्थों के साथ लश्कर कशी करते हुए देखा गया था, अब उनको जो है वो फेडरल कैबिनेट के अंदर जनाब शामिल कर लिया गया है, उनको हिस्सा बना दिया गया है। तो इस तरह से जनाब जिनको 1 महीने पहले जो है वो लश्कर कशी के साथ मुसल्लह जत्थों के साथ जो है वो लश्कर कशी करते हुए देखा गया था, आज उनको इधर शामिल भी कर लिया गया। तो इस तरह से हालात बदल गए, जज्बात बदल गए और ये होती है वक्त वक्त की बात। 1 महीना पहले आप लोग क्या कह रहे थे और 1 महीने बाद उनको शामिल भी कर लिया गया।
اس کے علاوہ حنیف عباسی صاحب، یہ جناب پنڈی کا ایک بہت بڑا نام ہے، اور ایفیڈرین کا کیس ان کے اوپر ایک چل رہا تھا، اور جس کے اندر جو ہے وہ ان کو سزا بھی ہوئی تھی، اور 2018 سے پہلے جو ہے وہ یہ ان کو سزا ہوئی تھی، اور پھر بعد میں انہوں نے کیس لڑا اور اس کے بعد وہ اس میں بری ہوئے۔ اب فیڈرل کیبنٹ میں جناب ان کو بھی شامل کر لیا گیا، لیکن یہ ذہن میں رکھیے گا کہ حنیف عباسی صاحب جو ہیں وہ پنڈی کا ایک بہت بڑا نام ہے نون لیگ کے حوالے سے اگر بات کی جائے، اور وہاں پر اگر شیخ رشید کو کوئی ٹکر دے سکتا ہے پنڈی میں تو وہ حنیف عباسی صاحب ہیں، تو ان کو بھی جناب اب کیبنٹ کے اندر شامل کر لیا گیا ہے۔ اس کے علاوہ جناب معین وٹو، مصطفیٰ کمال اور سردار یوسف، اورنگزیب کھچی، رضا حیات، طارق فضل چودھری، طلال چودھری صاحب جناب 2024 کے الیکشنز میں ان سے درخواست کی گئی تھی کہ آپ جو ہے وہ اپنی سیٹ ویکیٹ کر دیں کیونکہ ہم نے الائنس کرنا ہے، تو طلال چودھری صاحب نے جناب اس وقت بڑا کڑوا گھونٹ بھرا تھا اور انہوں نے جو ہے وہ اپنی سیٹ ویکیٹ کی تھی، لیکن اب اس کے بعد جو ہے وہ ان کو الٹیمیٹلی ریوارڈ بھی دیا گیا ہے، اور اس کا ریوارڈ ملا ہے کہ ان کو بھی جو ہے وہ اب شامل کر لیا گیا ہے فیڈرل کیبنٹ میں۔ اس کے علاوہ جناب کھیل داس صاحب، یہ کراچی سے تعلق رکھتے ہیں، اور یہ ان گنے چنے نام ہیں جو کراچی سے نون لیگ کو ریپرزینٹ کرتے ہیں، تو ان کو بھی اکوموڈیٹ کیا گیا ہے۔ بلال کیانی صاحب، یہ مشکل حالات میں جناب ڈیفینڈ کرتے ہیں، یہ میں کہنا چاہوں گا، مطلب آج کل کے دور میں گورنمنٹ کو ریپرزینٹیٹیو بھیجنا اپنا ریپرزینٹیٹیو بھیجنا بہت مشکل ہے، تو مریم اورنگزیب صاحبہ اور عظمہ بخاری صاحبہ، جن کا اصل میں کام ہے کہ وہ ٹاک شوز کے اندر بیٹھ کر جو ہے وہ حکومت کو ڈیفینڈ کریں، اپنی پارٹی کو ڈیفینڈ کریں، لیکن وہ نہیں کر رہے، تو جو ہے کڑوا گھونٹ جو ہے وہ بلال کیانی صاحب بھر رہے ہیں، اور وہ جو ہے وہ ڈیفینڈ کر رہے ہیں نون لیگ کو۔ تو اس کے علاوہ جناب معاونین خصوصی کے حوالے سے میں تھوڑی سی بات کرنا چاہوں گا۔ ہارون اختر صاحب، یہ جناب ریونیو کے اسپیشل اسسٹنٹ رہ چکے ہیں، البتہ ان کے جو بھائی ہیں ہمایوں صاحب، وہ جناب پی ٹی آئی سے ان کا تعلق ہے، اور ایک زمانے میں یہ دونوں بھائی جو ہے وہ ایک ہی جماعت سے ان کا تعلق ہوتا تھا، کاف لیگ سے۔ اس کے بعد دونوں بھائیوں کی راہیں جدا ہو گئی، اور ہارون اختر صاحب نے نون لیگ کو ہی ترجیح دی اور نون لیگ میں ہی رہے، اور اس کے بعد جو ہے وہ ہمایوں صاحب وہ پی ٹی آئی میں ہی رہے، اور اب پھر جو ہے وہ ان کو جناب معاونین خصوصی میں جناب شامل کر لیا گیا ہے۔ اس کے علاوہ جناب حذیفہ رحمان صاحب کی وجہ شہرت اگر میں آپ کو بتاؤں تو یہ کالم لکھتے ہیں، اور بڑے قریبی ہیں شہباز شریف صاحب کے، ان کے بڑے اچھے تعلقات ہیں، بلکہ میرا خیال ہے کہ حذیفہ رحمان صاحب کے یہاں پہ کوئی ڈیتھ ہوئی تھی تو اس کے اندر جو ہے وہ شہباز شریف وہاں پر جو ہے وہ تشریف بھی لائے تھے وہاں پر، اور یہ وہی حذیفہ رحمان صاحب ہیں، جب 2024 کے الیکشنز تھے تو یہ ان کے ساتھ جو ہے وہ ہیلی کاپٹرز میں فلائی بھی کرتے تھے، تو ان کو بھی جو ہے وہ اس کے اندر شامل کر لیا گیا ہے۔ طلحہ برقی صاحب جناب شہباز شریف صاحب کے حلقے میں، ظاہری بات ہے وہاں پر جو کمپینز وغیرہ ہوتی تھی یا دیگر معاملات ہوتے تھے ان کو مینیج وہاں پر کرتے تھے، تو ان کو بھی جو ہے وہ وہاں پر شامل کر لیا گیا ہے۔ اس کے علاوہ جناب اب بات کر لیتے ہیں جن کو نہیں شامل کیا گیا، اس ساری چیز میں جن لوگوں کے نام جو آئے ہیں جن کو نہیں شامل کیا گیا، جو کہ بڑے اسٹرانگ کینڈیڈیٹ تھے اور جن کی جو خبریں تھیں وہ پچھلے چند دنوں سے چل بھی رہی تھی۔ ایک نام ہے جناب اختیار ولی صاحب، ان کو جو ہے وہ شامل نہیں کیا گیا، اور یہ بھی نون لیگ کو بڑے اچھے طریقے سے جو ہے وہ ڈیفینڈ کرتے ہیں، ان کو بھی جو ہے وہ شامل نہیں کیا گیا، لیکن پچھلے جو ہے جب سے یہ ناموں کا سلسلہ آ رہا تھا تب سے ان کا نام آ رہا تھا کہ ان کو جو ہے وہ اس کے اندر شامل کیا جائے گا۔ اس کے علاوہ جناب رومینا خورشید صاحبہ، ان کا کلائمیٹ چینج کے حوالے سے بڑا اچھا کام ہے، اور ان کا بھی نام آ رہا تھا پچھلے 2-3 دن سے کہ ان کو بھی جو ہے وہ شامل کیا جائے گا، لیکن ان کو جو ہے وہ شامل نہیں کیا گیا۔ یہ دو نام تھے جو بڑے اسٹرانگ کینڈیڈیٹ تھے، اور خبریں آ رہی تھی کہ ان کو جو ہے وہ شامل کیا جائے گا، لیکن ان کو جو ہے وہ شامل نہیں کیا گیا۔ اوور آل اگر دیکھا جائے تو اوور آل میں آپ کو بتاؤں تو سارے تگڑے خاندانوں کو جو ہے وہ شامل کیا گیا ہے، جن کا بیک گراؤنڈ تگڑا ہے، پرانے نون لیگیوں کو جو ہے وہ اس کے اندر شامل کیا گیا ہے۔ جن دو کے حوالے سے میں آپ کو بتا رہا تھا، ان کا بیک گراؤنڈ یا یہ اتنی سہ نہیں رکھتے تھے جس وجہ سے جو ہے وہ ان کو شامل نہیں کیا گیا، لیکن اوور آل اگر دیکھا جائے تو بڑے تگڑے خاندانوں سے جو ہے وہ یہ سارے بندے لیے گئے ہیں۔ تو یہ جناب کیبنٹ میں جو فیڈرل کیبنٹ کو جو انکریز کیا گیا تھا اس حوالے سے تھوڑی سی ڈیٹیل تھی جو ہم نے آپ کے ساتھ شیئر کی، جو لوگ شامل ہوئے ہیں ان کے بیک گراؤنڈ کے حوالے سے، اور پرویز کھٹک صاحب ایک بہت بڑا سرپرائز تھے جن کے حوالے سے ہم نے ڈیٹیل سے بات کی، اور ماضی میں ان کے جو بیان تھے وہ بھی میں نے آپ کے سامنے رکھ دیے ہیں۔ تو اس طرح سے جو ہے وہ حالات بدل گئے اچانک، آج پرویز کھٹک صاحب دوبارہ آ گئے، جو پرویز کھٹک اپنی پارٹی سے استعفیٰ دے چکے تھے وہ آج دوبارہ ان کو جناب فیڈرل کیبنٹ کے اندر شامل کر لیا گیا ہے۔ تو یہ جناب اب تک کی ڈیولپمنٹس، ایک ویڈیو میں آپ سے دوبارہ ملاقات کریں گے، اللہ نگہبان۔ اس طرح کی اور ویڈیوز دیکھنے کے لیے سبسکرائب کیجیے ہمارا چینل اور دیکھتے رہیے PSPKG نیوز۔